बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप न्यूमरोलॉजी के भी एक्सपर्ट हैं। डॉक्टर साहब के साथ हमने इस वीडियो के अंदर नाजरीन बात करनी है रमजान अल मुबारक इमरान खान के लिए कैसा होगा। क्या इमरान खान के जायचे में कुछ बेहतरी आने जा रही है? उनके सितारे, उनके जायचे क्या कहते हैं? क्या इमरान खान ईद से पहले जेल से बाहर आते हुए दिखाई दे रहे हैं या ऐसा कोई चांस नहीं है? इस पे बात करेंगे और साथ साथ बात करेंगे कि क्या पीटीआई की गेम ओवर हो चुकी है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ केपीके के अलावा और कहीं भी हुकूमत बनाने में कामयाब यकीनन नहीं हुई। तो बाज लोग ये भी कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज जो है वो भी लग जाएगा। बहरहाल ये आगे की चीजें हैं। डॉक्टर साहब के पास चलते हैं बगैर वक्त जाया किए हुए। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक है चौधरी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। नाजरीन जानना चाहते हैं कि रमजान अल मुबारक रहमतों वाला, बरकतों वाला, सालतों वाला महीना है। तो लोग कहते हैं कि हमारे कप्तान के साथ क्या होने जा रहा है रमजान अल मुबारक में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि सल्लल्लाहु मुहम्मद। देखिए चौधरी साहब, इमरान खान साहब जो है ना, मैं आपको आज एक डिफरेंट चीज़ बताता हूँ खान साहब के बारे में। जी। इमरान खान साहब का 9th हाउस, अल्लाह की रहमत का जो घर जिसको कहा जाता है, डिवाइन हाउस जिसको कहा जाता है, डिवाइन हेल्प का हाउस जो है वो कहा जाता है। वो इस तरीके से इस वक़्त तैयार है कि किसी भी वक़्त कोई बैरूनी हेल्प जो है, बैरूनी मुल्क से कोई हेल्प या कोई डिप्लोमैटिक मूव या कोई पॉलिटिकल मूव या कोई इस तरह की चीज़ जो है, वो आती हुई नज़र आती है। और खान साहब के लिए बहुत सारा रिलीफ़ जो है, वो एकदम आपको आता हुआ नज़र आता है। ये ड्यूरिंग रमज़ान भी आप देखेंगे और आफ्टर रमज़ान जो है, रमज़ान के जो पोस्ट इफेक्ट्स हैं, उसके अंदर ये शुरू हो चुका हुआ है इनफैक्ट टाइम। मगर ये है कि रमज़ान के अंदर आप इसको इम्प्लीमेंट होता हुआ देखेंगे। और इमरान खान साहब की रिहाई जो है, मैं उसको बोलता हूँ मुंतकिली है। एक जगह से दूसरी जगह पे मुंतकिल किए जाएँगे इमरान खान साहब। तो आप कह लें कि रिहाई की तरफ जो है वो पेशकदमी जो है, वो रमज़ान के अंदर होती हुई आपको इंशाल्लाह नज़र आएगी। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब जब आप ये कहते हैं कि डिवाइन पावर्स जो हैं वो उनका ये है, तो इससे इसको मैं लोगों के लिए आसान कर देता हूँ क्योंकि बहुत सारे जो नाज़रीन हैं वो फिर कह रहे होते हैं कि यार ये डिवाइन पावर अब तो हम यूँ कहते हैं कि कुदरती ताकत जो है वो इमरान खान के साथ है। देखिए, बिल्कुल यही बात है। डिवाइन का मतलब ये देखिए, एक आदमी तन्हाई में मौजूद है, ठीक है? उसका लिंक जो है, उसका कॉन्टैक्ट जो है, उसका जोड़ जो है, वो ज़्यादा गहरे तरीके से परवरदिगार के साथ अटैचमेंट उसकी हो गई, ठीक है? वो खान साहब खुद भी कहते हैं जी मैंने कुरान भी इतनी दफ़ा पढ़ा, फिर तर्जुमा भी पढ़ा, मैं ये करता हूँ, मैं ये पढ़ता हूँ, ठीक है? तो ज़ाहिर है जिस वक़्त आप तन्हाई में हैं और आप अपनी इबादत का जो कोटा है वो बढ़ा देते हैं, इबादत का जो है आप टाइम बढ़ा देते हैं, तो ज़ाहिर-सी बात है, कुदरत जो है वो बेहिस तो नहीं है ना। वो इतने करोड़ पाकिस्तानियों के लिए अगर दर्द रखता है, मालिक अपने तरीके से चला रहा है सिलसिले को, किसी तरफ लेके जा रहा है, जो आम आदमी की समझ में नहीं आ रहा। आम आदमी तो परेशान है, मगर कुदरत जो है उसके अपने तरीके हैं, ठीक है? वो आयत मुबारका में अक्सर उसका रेफ़रेंस देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्कि तूतिल मुल्का मन तशाउ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशाउ व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर। ठीक है? इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। फिर आगे अल्लाह बेशक। रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, तूलिजुल लैला फिन नहारि व तूलिजुन नहारा फिल लैलि व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यति व तुखरिजुल मय्यता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाउ बिग़ैरि हिसाब। वही है जो इज़्ज़त देता है, वही है जो ज़िल्लत देता है। वही है जो दिन में से रात को और रात में से दिन को पैदा फरमाता है। मैं मफ़हूम बता रहा हूँ। और वही जी, अल्लाह है जो मौत में से ज़िंदगी और ज़िंदगी में से मौत को पैदा करता है। अब ये बेशक। फिनोमेना जब इंसान को समझ आ जाता है ना, तो इंसान को कायनात जो है बिल्कुल एक छोटी-सी चीज़ नज़र आती है कि अच्छा ये चीज़ है। अल्लाह ताला ये कर रहा है। अल्लाह ताला के फिनोमेना के साथ आप अटैच हो जाते हैं, सब्र भी आ जाता है। अब यही वाली चीज़ जो है, पीटीआई जो है, आप भी समझ रहे हैं, लोग भी समझ रहे हैं। पीटीआई देखें, मैं आपको एक बात बताऊँ, इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में मैं अपनी पर्सनल आपको बात बताता हूँ। मेरे मेरे साथ, मेरी फैमिली के साथ पर्सनली कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जो इंसाफ वाली चीज़ें नहीं थी। उस दौरे हुकूमत के अंदर जो नाइंसाफ़ियाँ हमारे साथ हुई, मैं तो कभी भी हुँ, नहीं समझूँगा कि जी इमरान खान को मैं कहूँ कि मेरे फ़ेवरेट हैं। मगर हुँ, हम उस ज़ायके का क्या करें चौधरी साहब, जिस हुँ। ज़ायके को हमने पढ़ना है और अगर हमने गलत बात कर दी तो हमने अपने प्रोफ़ेशन के साथ बददयानती कर दी, हमने अल्लाह को जवाब देना है आगे जाके। ज़ायका जी। उस शख़्स का इस तरह का है
کہ وہ اب پرابلم سے نکلتا ہوا آپ کو نظر آئے گا. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں نے کہنا تو نہیں, بتانا تو نہیں چاہیے, خیر میں نے ووٹ بھی کسی کو نہیں کہا. کیوں؟ جی کیونکہ میری سمجھ میں چیزیں نہیں آتی. عمران خان ہو, کوئی بھی ہو, جب پاکستان کے لیے کوئی اچھا کرے گا اس کو ضرور ووٹ دیں گے. مگر بات یہ ہے کہ ہم عمران خان کے ذائقے کو ریڈ کرتے ہیں, وہ اس وقت مطلب ہمیں نظر آتا ہے کہ بہترین ذائقہ ہے. جس طریقے سے فارمولیشن ہو رہی ہے قدرت کی رحمت کی عمران خان کے اوپر یا عمران خان کی پارٹی کے اوپر, لوگوں کو تو نظر آ رہا ہے کہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی, ختم ہو گئی, اینڈ ہو گیا. ٹھیک ہے, اس کے بارے میں آرڈرز بھی یہی ہیں کہ اڑا دو, ختم کر دو اس پارٹی. مگر ہاں اللہ تعالیٰ کا اپنا موڈس آپرینڈی ہے, اللہ تعالیٰ کا اپنا طریقہ کار ہے. ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم نے تو ذائچہ پڑھنا ہے, انرجیز کے پیٹرن پڑھنا ہے, ہم نے بتا دینا کہ بھائی جان ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے کہا کہ عمران خان کا ذائچہ بڑا تگڑا ہے, مطلب ٹھیک ہے وہ قدرتی طاقتیں اس کے ساتھ ہیں, ڈیوائن پاورز اس کے ساتھ ہیں, اسپرچل پاورز عمران خان کے ساتھ ہیں. یہ جو پی ٹی آئی آپ بیچ میں لے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ذائچہ بھی بڑا تگڑا ہے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی فارغ ہوئی نہیں, پلے کچھ نہیں بچا ہوا. پی ٹی آئی کا نا جو ٹائم تھا نا بننے کا, وہ ٹائم ٹھیک تھا. 25 اپریل جب یہ بنی تھی نا لاہور میں, وہ ٹھیک ہے. ٹائم کے پوائنٹس جو ہیں وہ بڑے اچھے پوائنٹس ہیں. اس حساب سے پی ٹی آئی جو ہے وہ بالکل ویسے ہی ہے. آپ نے وہ مووی دیکھی ہے ٹرمینیٹر, اس میں وہ ساری ڈس انٹیگریشن ہو جاتی ہے اس آدمی کی, اس کے بعد پھر وہ دوبارہ ایسے اکٹھا ہوتا ہے اور وہ مومنٹم گین کر کے پھر سے, تو یہی والی کنڈیشن جو ہے یہ چل رہی ہے. پی ٹی آئی ختم آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ 8 فروری کو جو ووٹ گیا ہے وہ کس کو گیا ہے؟ عمران خان کو یا پی ٹی آئی کو گیا ہے نا. سر مجھے یہ بتائیں ڈاکٹر صاحب, یہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پی ٹی آئی دعویٰ کرتی ہے کہ وہ 160 یا 170 سیٹیں جیتی ہوئی ہے, چلے 160-70 نہیں, چند ایک سیٹیں کو ایسی ہوں گی جو بعد میں قانونی عمل سے گزرنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو واپس ملیں گی؟ تو علی صاحب یہ بات جو ہے نا, ان کے ذائچے کو جب ہم پڑھتے ہیں, پاکستان کے ذائچے کو پڑھتے ہیں, تو یہ چیز نظر آتی ہے کہ سیٹس بھی ان کو ملیں گی اور بہت سارے لوگ اسمبلی سے باہر چلے جائیں گے جو بیٹھے ہوئے, بہت سارے لوگ انٹر ہوں گے. بہت سارے ایسے ان کہے رازوں کے اوپر سے پردہ اٹھنا شروع ہو چکا ہوا بھی ہے, آگے بھی ہوگا. لوگ بتائیں گے کہ علی پر کیا گزری, وہ بتائیں گے. ٹھیک ہے, یعنی وہ بتائیں گے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا, ہمارے ساتھ کیا ہوا, کس نے ہمیں کیا کہا, کس نے ہمیں کیا نہیں کہا. ایک ایک چیز جو ہے وہ اوپن ہونی شروع ہو جائے گی, کیونکہ پلانٹری پوزیشن جب ہم دیکھتے ہیں تو 2 شیڈو پلانٹس جس کا میں اکثر ذکر کرتا ہوں, راہو اور کیتو, یہ فل ایکشن کے اندر ہیں, اپنا کام کر رہے ہیں. کیتو کا کام ہے سازشیں کرنا, سازشوں کے اوپر سے پردہ اٹھانا, نئی کانسپیریسی تھیوریز کو بلڈ اپ کرنا, اور راہو جو ہے وہ خدا نخواستہ حادثات کو انڈیکیٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, دھماکہ ہے, کوئی اس طرح کی چیز ہے, کوئی ان ایون چیز ہے, یعنی راہو کا ایکٹیو ہونا اٹ سیلف کوئی اچھی چیز نہیں ہے. تو یہ بہت سارا ٹائم جو ہے 1.5 سے 2 مہینے کا, یہ ٹاپ ناچ ہے. ان کو اپنی حفاظت کے لیے خصوصی خیالات جو ہے نا ان کو ذہن میں رکھنا پڑنا بہت ضروری ہے. بالکل, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر 25 مارچ کو چاند گرہن لگنے جا رہا ہے, 8 اپریل کو سورج گرہن لگنے جا رہا ہے, تو اس کو بھی ظاہری بات ہے اس کے ساتھ جوڑ کے ریڈ کریں گے. بالکل ایسے ہی ہے, ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. اس کے بغیر جو ہے بہرحال یہ 15 سے 20 دن آگے آپ سمجھ لیں, یہ رمضان کا مہینہ ہے, اس کے بعد اپریل آ جاتا ہے, 22 مارچ کو اپریل آ جاتا ہے اسٹرالوجی کا. یہ جو ٹائم ہے یہ کوئی اچھا ٹائم نہیں ہے. یہ 2 مہینے 2-2.5 مہینے مشکل مہینے ہیں گورنمنٹ کے لیے, حکمرانوں کے لیے. اللہ تعالیٰ سب کی خیر کرے, ہماری تو دعا ہی ہے. ہم نے تو جو ریڈنگ ہے ہم نے وہ بتا دینی ہے, آگے کرنا نہ کرنا مالک کی مرضی ہے. وہ سارے ذائچے نقشے لپیٹ دیتا ہے, جب اپنی یہیں پہ آ جاتا ہے ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. بے شک. چلیں جی, میری رائے جو ہے, ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ دوسری کہانی سنا رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں, تسلی دے رہے ہیں پی ٹی آئی والوں کو کہ بھائی جان پریشان نہیں ہونا, حالات جو ہیں وہ گھوم پھر کے پھر آپ کی بہتری کی جانب آئیں گے. میں صرف تسلی نہیں دے رہا, میں تو وہ پڑھ رہا ہوں ذائچے میں غلط بھی ہو سکتا ہوں. آپ کی ریڈنگز جو ہے, میری آپ ریڈنگ کی ریڈنگز تسلی دے رہی ہیں نا. بالکل ٹھیک ہے پی ڈاکٹر ٹی صاحب. آئی کو میں نے تسلی دینی ہوتی تو میں پی ٹی آئی کو ووٹ ڈال کے آتا, میں نے کسی کو بھی نہیں ووٹ دیا. اوکے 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 ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کی قیمتی وقت کا. ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نمبر ڈاکٹر صاحب کا اسکرین پہ چلتا رہا ہے, آپ کی کیوریز ہوں آپ ڈاکٹر صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.